अस्सलाम वालेकुम। तैयबा ज़िया न्यू यॉर्क से। आज इस्तांबुल से, कुस्तुनतुनिया से, तुर्की से आया सूफिया को जो बराह रास्त पूरी दुनिया में दिखाया गया, जुम्मे की नमाज़ पढ़ी गई, उसमें जहाँ पे पूरी दुनिया के मुसलमानों के अंदर एक वलवला जोश पैदा हुआ, उसमें जज्बात का इजहार बनता है। हम इस कदर एक सुकून मिला कि हम तरसते हैं कि कभी इंटरनेशनल लेवल पे मीडिया पे कभी मुसलमानों की कोई सॉफ्ट इमेज, कोई मुस्बत तस्वीर और इस तरह बराह रास्त आए कि पूरी दुनिया उसको देखे। हमारी तो दहशत गर्दी, वहशतनाक, दर्दनाक, अलमनाक, अफसोसनाक, शर्मनाक ही हमेशा हमारी मुसलमानों की रिपोर्टिंग की जाती है। लेकिन आज आया सोफिया में जब जुम्मे की नमाज़ पढ़ी गई तो उसमें मेरी आंखें भी अश्कबार हुई। मेरी ज़ाती तौर पे चूँकि मैंने तो अमेरिका में ज़िंदगी ज़्यादा इस्लामिक सेंटर्स के साथ गुजारी, वॉलंटियर काम किया और मसाजिद के लिए हम लोग तरसते रहे। हमने वो वक्त भी देखा, ऐसे जगहों पे भी रहे जहाँ मस्जिद नहीं होती थी, 4 बंदे 4 नमाजी नहीं मिलते थे। बहुत स्टेट्स, बहुत शहर बदले और हमें, बल्कि मेरे वालिद जब पाकिस्तान से विज़िट करने मेरे पास आए तो मैं एक ऐसे टाउन में थी जहाँ सिर्फ हम 3 मुसलमान थे। किस तरीके से हम हलाल का अरेंजमेंट्स बिया का करते थे हम जानते हैं, और मस्जिद को किस तरह तरसते थे। तो मेरे वालिद ने कहा कि ये गांव, ये टाउन छोड़ दो जहाँ पे मस्जिद ही नहीं और जमात के लिए 2-4 मुसलमान नसीब नहीं, जाओ किसी उस शहर में जहाँ पे मसाजिद हों, जहाँ पे मुसलमान हो, तुम्हारी अपनी कम्युनिटी हो। तो ये मेरे वालिद वही हैं जिन्होंने कायदे आज़म के साथ पाकिस्तान बनाया है। इन लोगों को आप ऑर्थोडॉक्स कह लें, फंडामेंटलिस्ट कह लें, आप इनको नज़रियाती कह लें, आप इनको कंजर्वेटिव कह लें, बैकवर्ड कह लें, जो दिल चाहता है कह लें, लेकिन जिसकी बुनियाद ही नहीं, वो उसने बुनियाद परस्त क्या होना है। तो इसलिए जिनकी बुनियाद नहीं वो बुनियाद परस्त नहीं होते, जिनकी बुनियाद है वही बुनियाद परस्त होते हैं। तो हमारी बुनियाद है कि हम मुसलमान हैं, हम नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं और हम मसाजिद और इस्लामिक सेंटर्स के बग़ैर ज़िंदा नहीं रह सकते। और एक गैर मुस्लिम मुआशरे में हमें पता है कि मसाजिद की वैल्यू क्या है, मुसलमानों की वैल्यू क्या है। मुसलमान मुल्कों में शायद उसकी इतनी कदर व मंजिलत ना होती हो। आया सोफिया में कोई तब्दीली नहीं की गई, ये वैसे का वैसे ही है, कोई तस्वीर नहीं, कोई क्रिश्चियन टाइम का वो पहले जैसे चर्च था, कैथेड्रल, उसके बाद फिर फातिह मोहम्मद के टाइम में ये मस्जिद में इसको तब्दील किया गया और उसमें खुलफाए राशिदीन के वो जो नाम लिखे हुए हैं वो भी, और आज जब दोबारा फिर उसको म्यूज़ियम बना दिया गया तब भी वो कायम थे, और आज जब मस्जिद है तब भी वो चीज़ें कायम हैं। आज जुम्मे के जब बाजमात नमाज वहाँ हुई है तो वो जो नक्शो निगार ईसाई दौर के बने हुए हैं उन पे कपड़ा वगैरह डाल दिया या उनको ढांप दिया, कुछ भी नहीं हटाया, म्यूज़ियम वैसे ही मौजूद है। लेकिन ये तो ज़्यादा मुस्बत पैगाम गया कि आज भी आया सोफिया सबके लिए म्यूज़ियम भी है और मस्जिद का काम भी दे रहा। खाली म्यूज़ियम का अंडे दे रहा था भाई। बाकी ये सवाल उठता है कि जी क्यों म्यूज़ियम को मस्जिद में दोबारा क्यों बना दिया गया। तो मेरी हुकूमत मेरी मर्ज़ी, ये नारा भी तो आप बर्दाश्त करते हैं ना कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, और उसके लिए कितना ववेला मचाया गया पूरी दुनिया में, कितना इंटरनेशनल लेवल पे हमारी पाकिस्तान की वो जो डिबेट थी उसको उठा के कहाँ से कहाँ ले जाया गया। उन्होंने कहा, वो कहती है हमारा जिस्म हमारी मर्ज़ी, भाई ठीक है, लेकिन दूसरा नज़रिया भी सामने आएगा तो उसको भी फिर बर्दाश्त करना होगा। इसी तरह जब भी ये तारीख़ रही है कि जो भी हुक्मरान रहा, जिसकी हुकूमत रही, जो सुल्तान रहा, जो बादशाह रहा, उसने, उसकी हुकूमत है, उसकी मर्ज़ी। जब ईसाई थे तो उनकी मर्ज़ी, उन्होंने चर्च बना लिया। जब फातिह मोहम्मद आया जिसने कि नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खुशखबरी को
عملی صورت دی کہ کون قسطنطنیہ ہے جو فتح کرے گا، اور اس کی ایک ہسٹری ہے کہ اس کے لیے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی گئے، اور بہت لوگوں نے اس میں ان جہاد میں حصہ لیا کہ قسطنطنیہ کو ہم فتح کر. فاتح محمد کی قسمت میں تھا، پھر اس کی سلطنت آئی، اس کی ریاست، تو اس نے اس کی مرضی، اس نے پھر اس کو مسجد بنا دیا اس کو. اور اس کے بعد اتا ترک آئے، انہوں نے بہت ترقی دی ترکی کو، لیکن اس میں ترکہ کم بھی کیا، پنجابی والا ترقی بھی دی اور ترکے کم بھی کیے. تو اس وقت مسلمانوں پہ کیا گزرتی تھی، وہ حضرت ابو ایوب انصاری اور بھی بہت سے صحابہ کرام وہاں پہ ہیں، تبع تابعین کی وہاں پہ قبریں ہیں، وہ وہاں کی زیارت سے محروم، اور مسجدوں کے وہ سارے حالات آپ اتا ترک میں پڑھ تو ترستے رہے مسلمان. تو یہ جس کا اب اس وقت جو حکومت ہے اس کی مرضی کہ اس نے اس میں اذان گونجنے لگی. ہمارے کان ترس جاتے اذان کو. ہم یورپین ملکوں میں، امریکہ میں لاؤڈ سپیکرز پہ اذانیں نہیں ہوتی، یہ صرف خوش نصیبی ہے مسلمان ملکوں میں. اور پھر 9/11 کے واقعے کے بعد جو ہماری مساجد اور ہم مسلمانوں کے ساتھ گزری ہے وہ بھی ہمیں یاد ہے. تو جو بھی جس کی حکومت ہوتی ہے، سپر پاور ہوتا ہے، وہ اپنی مرضی سے دوسری اقوام کے ساتھ کرتا ہے. مسلمان کبھی بھی کسی کا عبادت خانہ نہیں مسمار کر سکتا، نہ کرنا چاہیے، سوال ہی پیدا نہیں. کسی کے خدا کو برا کہو گے تو تمہارے لیکن نئے عبادت خانے اگر ایک اسلامی ملک میں نئے عبادت خانے غیر مسلموں کو بنانے ہیں تو وہ حکومت کا کام ہے. لیکن مساجد کو مسمار کرے، چاہے وہ انڈیا ہے، چاہے وہ امریکہ ہے، برطانیہ ہے، یا کوئی بھی ملک غیر مسلم ہے، تو بڑی تکلیف پہنچتی ہے. اسی طرح غیر مسلموں کو بھی پہنچتی ہے. یہ ایشو ہی الگ ہے. ہمارا یہ ہے کہ ہم نے مساجد آباد کرنی ہے، مساجد بنانی ہے، ان میں اذانوں کی آوازیں آئیں. آج آیا صوفیہ میں جب اذان گونجی، جب خطبہ ہوا، جب لاکھوں دنیا نے نماز پڑھی، تو لاکھوں دنیا ہر سال سیاحت کے لیے بھی جاتی ہے. آج لاکھوں دنیا نے وہاں نماز پڑھ لی تو کیا ہو گیا؟ تو اس میں تو برا ماننے والی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور مساجد سے محبت کرنا، مساجد میں جانا، مساجد بنانا، اور مساجدوں کے لیے، مساجد کے لیے اس طرح کے اقدام اٹھانا جو آج استنبول میں اٹھایا گیا ہے، قسطنطنیہ، میرے نبی کے قسطنطنیہ میں اٹھایا گیا ہے، تو اس میں خوشی کا نہ منانا مسلمانوں کے لیے لمحہ فکریہ بھی ہے، بلکہ عبرتناک بھی ہے. ہمارا مسلمانوں ہمیں جو آفت آئی ہے نا ایک اللہ کی طرف سے، جو ہمارے اعمال کی سزا ہمیں مل رہی ہے کرونا کی صورت میں، تو اس میں جب مکہ اور مدینہ بند کر دیا گیا تھا تو میرا خیال ہے کہ میری طرح بہت سی دنیا صبح اٹھ کے روتی ہوگی جو کہ ہر سال جانے کے عادی ہیں. ہم اب مدینہ منورہ میں نماز ہوتی ہے تو اب دل کو کچھ سکون ہوتا ہے کہ چلو باہر ہو رہی ہے، ہو تو رہی ہے. تو حوصلہ کریں مکہ والے بھی، آپ اس میں اسٹریٹجی رکھیں. انٹرنیشنل آپ ویزا نہ لگائیں عمرے کے، کوئی انٹرنیشنل لوگ نہ آئیں، لیکن لوکل لوگوں کو تو حرم شریف مکہ میں جانے دیں تاکہ ہم جیسے لوگوں کے سینے میں ٹھنڈ پڑ سکے کہ ہاں ہمارا مرکز آباد ہے، ہمارے مرکز میں طواف ہو رہے ہیں، دنیا جا رہی ہے احتیاط کے ساتھ. جیسے آج جمعہ پڑھا گیا آیا صوفیہ میں، تو خوشی کا دن تھا، جشن کا دن تھا. اور جن کو تکلیف ہے ان کا نہ جسم اپنا ہے، نہ ان کی کوئی بنیاد ہے، اور ان کا ایمان جو ہے اس کو ہم کویسچن نہیں کر رہے. لیکن اگر آج وہ خوش نہیں ہے تو ان سے بڑا بے ایمان بھی کوئی نہیں.